बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज का मौजू का उन्वान है, क्या जिस औरत से जिनाह सरजद हो जाए, जिनाह कबीरा हो जाए, तो उससे निकाह करना जायज है। यानी किसी मेरे इस्लामी भाई से या मेरी बहन से लड़की से जिनाह कबीरा हो जा और वो हमल में हो, यानी वो प्रेग्नेंट हो, तो उससे निकाह करना जायज है या नहीं, मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगी। लेकिन इससे पहले मैं आपको छोटी सी हिकायत जो हम सबकी जिंदगी बदल जाएगी, इसको सुन करके हम सब भाई बहनें अपने आप को, अपनी नियतों को सवार लेंगे। छोटी सी हिकायत है, मैं आपके पेश नजर करना चाहती हूँ, तो आप बड़े दिल के कानों से इसे सुने। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, एक नेक फितरत औरत, पाकीज़ा दामन औरत का खाविंद सुनार था। इसके घर में पानी भरने के लिए एक सक्का मुकर्रर था, यानी एक खादिम लगा हुआ था कि वो पानी भर करके लाता था, जो 30 वर्ष से इसके घर में आया करता था और पानी भर करके लाया करता था, मगर कभी इस बाइज्जत औरत की तरफ आंख उठा करके भी न देखा। कभी उसने ये भी न देखा कि उस औरत का चेहरा कैसा है। लेकिन एक दिन का जिक्र है कि सक्का पानी लेकर के घर आया, तो इस औरत ने, इस पाकीज़ा औरत की, उसने कलाई पकड़ के अपनी तरफ खींची। औरत ने कलाई छुड़ा करके चिल्लाई, रोई और कलाई छुड़ा करके अंदर भाग गई। अपने कमरे में जाकर के कमरा बंद कर लिया। सक्का चला गया तो इसका खाविंद घर आया, तो इसने कहा, आज यकीनन आपसे कोई गुनाह सरजद हुआ है। शौहर ने कहा, बिल्कुल नहीं, ऐसा तो नहीं हुआ। जब बीबी ने ज्यादा इसरार किया तो कहा, गुनाह नहीं हुआ है, अलबत्ता मुझसे एक गलती जरूर हुई है। आज एक औरत मुझसे कंगन खरीदने के लिए आई थी। मैंने उसकी गोरी गोरी कलाइयां देख करके कहा कि लाओ, मैं तुम्हें कंगन पहना के देखूं कि तुम्हारे हाथ का नाप भी ठीक है या नहीं। मुझसे ये गलती जरूर हुई है, मैं उसे अपनी तरफ जिना की निगाहों से देख करके, उसकी खूबसूरत कलाई को पकड़ करके मुझसे सब्र नहीं हुआ और इस कलाई को पकड़ करके अपनी तरफ खींचने लगा। वो अपनी कलाई छुड़ा करके वहां से भाग गई। बस ये गलती और ये गुनाह मुझसे जरूर हुआ है। नेक औरत ने खाविंद की ये गुफ्तगू सुनकर के कहा, ठीक है, अगर आपने किसी औरत की तरफ निगाहें गंदी की हैं और बदी का ख्याल आया है, तो अल्लाह बेहतर बदला देता है। उसका बदला अल्लाह ने आपकी बीबी से मेरे घर में ले लिया कि जो नौकर हमारे घर में 30 वर्ष से रह रहा है, 30 बरस से हमारे घर में नौकरी कर रहा है, आज तक उसने मेरी तरफ निगाह उठाकर नहीं देखी। लेकिन आज उसने एक गुनाह किया कि उसने मेरी कलाई पकड़ करके अपनी तरफ खींची और मैंने अपनी कलाई छुड़ा करके बड़ी मुश्किल से अपना दामन बचा करके और उसके दिल में जिना की थी, तो मैं अंदर भागी और मैंने अंदर किवाड़ बंद कर लिए। देखो, ये बदला इस चीज का है जो तुमने किसी की बीबी के साथ गुनाह किया, अब उसने मेरे साथ किया। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, जब सुबह हुई, उसकी बेबी उठी और उसका शौहर, तो वो ही नौकर, वो ही सक्का उस औरत के पास आकर के अपनी नाशाख्ता गुनाह हरकत से, यानी गुनाहगार हरकत से मुआफी मांगने लगा। वह यकीनन औरत से कहा कि मेरे दिल में ये गुनाह नहीं था, लेकिन पता न क्या भूत मुझ पे सवार हो गया जो मैंने ये हिमाकत की। औरत ने कहा, मेरे भाई, मेरे अल्लाह के रिश्ते से भाई, यानी मेरे इस्लामी भाई, आपसे गलती नहीं, बल्कि मेरे शौहर के नियत में ये जिना के ख्याल आ गया, जिसकी वजह से तूने मेरी तरफ लुभाना चाहा। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, उस सक्के को उस औरत ने माफ कर दिया। याद रखना, आपने ये छोटी सी हिकायत सुन ली होगी तो जरूर नियत अच्छी कर लें, नियत नहीं बिगाड़ें, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला जब कोई बेगलती बेगुनाह किसी पर
بے اجازت نیت ڈالیں گی، یا کسی بہن کو چاہیں گے پکڑنا، یا کسی کی عزت آبرو سے کھیلنا چاہیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بدلہ دنیا میں ہی عطا کر دیتا ہے، اور آخرت کا بہت ہی سخت ترین اس پہ جبل وہ ہوگا عذاب۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، آئیے گا، جس عورت سے زنا کا حمل ہو اس سے نکاح کرنا جائز ہے؟ آئیے گا میں آپ کو بتاتی ہوں۔ پیاری اسلامی بہنوں، زنا حاملہ کا نکاح کچھ لوگوں نے جائز نہیں سمجھتے، حالانکہ وہ جائز ہے۔ زنا اسلام میں بہت بڑا گناہ ہے اور اس کا سزا بہت سخت ہے، لیکن اگر کسی عورت سے زناکاری سرزد ہو گئی ہو، کیونکہ کوئی بھی انسان اپنی مرضی کی خواہش کے پیچھے نہیں چلتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان تمہارا شیطان کھلا دشمن ہے، تو شیطان ایسے گناہ کبیرہ کرواتا رہتا ہے، لیکن جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، اللہ کی محبت ان کے دل میں رہتی ہے، تو وہ ان گناہوں سے بچے رہتے ہیں۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، اگر کسی عورت سے زناکاری سرزد ہوئی ہو تو اس سے نکاح کیا جا سکتا ہے، تو نکاح صحیح ہو جائے گا، بالکل یقیناً۔ زنا سے حاملہ ہو گئی ہو جبکہ وہ عورت شوہر والی نہ ہو، یعنی کنواری ہو، اور نکاح اگر اس شخص سے ہو جس کا وہ حمل ہے، جس کا وہ بچہ ہے، جس سے وہ پیگننٹ ہے، تو اس سے نکاح ہو گیا ہو اور بعد میں ساتھ رہنے لگے، تو ان سے صحبت ہو سکتی ہے۔ وہ یعنی جس عورت سے نکاح کیا ہو اور وہ اسی کا بچہ ہو جس کے ساتھ اس نے زنا کیا اور اسی سے نکاح ہو گیا ہو، تو ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ اس سے نکاح کے بعد وہ صحبت ہم بستری بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر کسی دوسرے آدمی سے، دوسرے لڑکے سے اس لڑکی کا نکاح ہے جس کا وہ بچہ نہیں ہے، جس سے اس نے زنا نہیں کیا اور جس کا وہ پیگننٹ نہیں ہے، اگر اس سے اس کا نکاح ہوا ہو تو اس کے نکاح کے بعد بچہ پیدا ہو جائے، یعنی کسی غیر آدمی سے جس کا وہ حمل نہیں ہو، جس کا وہ نکاح میں نہیں ہو، یعنی اس آدمی کو پتہ بھی نہیں کہ بچہ میرا ہے، اس سے اس کا نکاح ہو جائے، تو یہاں مسئلہ دوسرا بدل گیا، یعنی اس سے ہم بستری جائز نہیں۔ فتوی رضویہ میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے۔ امام اہل سنت حضرت اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو عورت معاذ اللہ زنا سے حاملہ ہو اس سے نکاح صحیح ہے، خواہ زانی سے ہو یا کسی غیر سے ہو، لیکن نکاح کرنا صحیح ہے اور اچھی بات ہے۔ فرق اتنا ہے کہ اگر زانی سے نکاح ہو تو وہ بعد میں نکاح کے اس سے قربت بھی کر سکتا ہے، یعنی ہم بستری بھی کر سکتا ہے، لیکن غیر زانی سے ہو، غیر مرد سے، غیر آدمی سے اس کا نکاح ہو تو حمل کے دوران قربت نہ کرے، یعنی حمل پیدا ہو جائے، بچہ پیدا ہونے کے بعد اس کے قریب جائے، اس سے ہم بستری کرے، لیکن حمل ہو اور اسے معلوم ہو گیا اس بچے کو اس نے اپنا لیا ہو کہ یہاں میں اسے اپنا نام دوں گا، تو اس سے جب تک وہ بچہ پیدا نہ ہو اس سے ہم بستری کرنا، یعنی اس سے قربت کرنا جائز نہیں۔ حمل کے بعد حمل باہر آ جائے، بچہ پیدا ہو جائے، جب اس سے قربت کرے تو جائز ہے۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، پہلے تو گناہ کبیرہ کرنے سے باز آ جائیں۔ اللہ کی محبت، اللہ والی جو ہوتی ہیں تو اپنی عزت ابرو کی حفاظت رکھتی ہیں، گناہ کبیرہ کے قریب سے بھی نہیں گزرتی، لیکن اکثر ایسا موقع آ جاتا ہے کہ لوگ گناہ کر بیٹھتے ہیں، تو اس کی معافی مانگیں اور یاد رکھیں کہ کبھی بھی اس گناہ کی حماقت نہ کریں، اور اگر ہو جائے تو جانی عورت سے نکاح کر لیں، تو اس کا بچہ پیدا ہونے کے بعد ہی اس سے ہم